बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं फ्रेंड? आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज एक नए व्लॉग के साथ आगाज़ करते हैं आज का दिन। तो मेरे पास अभी 2 का टाइम हो गया है, खाना खा लिया है हमने और सोचा चलें आज आपके साथ घरेलू बातें शेयर की जाएँ। कल हमने जाना है एक शादी पे, तो उसी की तैयारियों में लगी हूँ। समझ नहीं आ रही कि क्या पहना जाए। तो गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है और ऐसा है कि लोन के अलावा कोई दूसरे कपड़े पहने नहीं जाते। मैंने आज माइक इसलिए हाथ में पकड़ा हुआ है, काफ़ी व्यूज़ ये कह रहे हैं कि आपकी वीडियो में आवाज़ कम होती है। तो मेरे मोबाइल में कोई इशू आ रहा है या मोबाइल दूर होने की वजह से आवाज़ में मसला आ रहा है, तो इसलिए आज मैंने माइक हाथ में रखा हुआ है ताकि आपको मेरी आवाज़ सही से समझ आ जाए। तो मैं क्या कह रही थी, मैं कह रही थी कि हम कल जा रहे हैं शादी में, तो मैं सोच रही हूँ कि आज ही अपने कपड़े निकाल लिए जाएं। जो मैंने कल सूट पहनना है उसको प्रेस कर लिया जाए ताकि लाइट का कोई पता नहीं होता कि लाइट एकदम से चली जाती है तो फिर हम बैठे रहते हैं। और आपको ये भी पता होगा कि शादियों में टाइम टेबल जो है ना वो पाबंद हो गए हैं, क्योंकि 1 से लेके 5 बजे तक, 4 बजे तक टाइम होता है, तो उसके अंदर हम लोगों ने शादी में पहुंचना होता है। और ट्रैफिक की वजह से भी बहुत ज़्यादा रास्ता जाम होता है, तो निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए मैं सोच रही थी कि आज ही अपनी तैयारी शुरू कर दूं ताकि कल तक जो है ना मेरी तैयारी कंप्लीट हो, तो मुझे कोई टेंशन ना हो। अचानक से घर में मेहमान भी आ जाते हैं तो फिर इंसान को टेंशन होती है, और मैं होती भी अकेली हूँ, घर में हूँ, कोई हेल्पर नहीं है। काम वाली आती हैं, उन पे एतमाद नहीं किया जा सकता, क्योंकि काम वाली आती हैं, उनका ये काम होता है घर की सफाई की, बर्तन धोए, झाड़ू पोछा किया और चला गया, क्योंकि उनका यही काम होता है बस। और हम अपने घरेलू काम उससे नहीं करवा सकते। क्यों? ऐसे बंदों पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। तो बस अपने काम ज़्यादातर मैं खुद ही कोशिश करती हूँ कि मैं अपने काम अपने हाथों से करूँ। तो चलते हैं फिर, देखते हैं। आज सूट सेलेक्ट करती हूँ मैं क्या पहनूंगी कल, तो फिर आपको कल ही दिखाऊंगी, आज ही नहीं। तो फिर पकाने की भी तैयारी अभी करनी है, काफ़ी काम रहते हैं मेरे घर के। तो गर्मी की वजह से बिल्कुल काम करने का दिल ही नहीं करता, दिल करता है बस एसी लगा रहा है और मैं बस एसी में बैठी रहूं। लेकिन ऐसा भी ठीक नहीं है, क्योंकि आपको पता है आधी बीमारी एसी में ही होती है। इंसान एसी के अलावा भी कहीं आगे पीछे घूम फिर के दिन तो गुजार लेता है, लेकिन रात मुश्किल होती है थोड़ी। तो इसलिए मेरी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एसी से बचें, और ज़्यादा गर्मी लगे तो बैठ जाएं। ये भी मैं नहीं कह रही कि ना आप गर्मी बर्दाश्त करें, गर्मी बर्दाश्त भी नहीं होती बंदे से। तो इसलिए एहतियात भी ज़रूरी है। मेरे घर में आ रहे हैं गेस्ट, और मैं सोच रही हूँ कि उनके लिए अब क्या बनाया जाए, क्योंकि गर्मी भी बहुत ज़्यादा होती है। किचन में तो काम करने का बिल्कुल भी दिल नहीं करता। और गेस्ट जो हैं वो अल्लाह की रहमत होती है, और उनके खाने का रिस्क अल्लाह पाक पहले ही घर में पहुंचा देते हैं। बहरहाल ये है कि जिस इलाके में मैं रहती हूँ वहाँ पे खाने पीने की चीज़ें अच्छी नहीं मिलती, इसलिए मुझे थोड़ा दूर जाना पड़ता है। तो फिर सारे काम जो है ना वो मैं अपने खुद करती हूँ। मुझे शौक भी है अपने काम खुद करना, दूसरों से नहीं करवाती। मुझे अच्छा नहीं लगता अपने काम दूसरों से करवाए जाएं। हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने काम खुद किया करते थे, इसलिए हम उनकी उम्मती हैं, हमें भी अपने काम खुद करने चाहिए। माय प्यारे फ्रेंड, मेरी वीडियो को लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें। मैं इतनी मेहनत से वीडियो बनाती हूँ, तो मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो मैंने अपने घर में लगवाया था हुड, लेकिन उसकी थोड़ी पाइप की जो फिटिंग है ना वो सही से नहीं आई। तो हम लोग उनको कारीगर को बुला रहे हैं। आज कितने दिन हो गए हैं, मैंने वो अपने हस्बैंड से कॉल करवाई है, लेकिन वो लोग टाइम पे टाइम दे रहे हैं। अल्लाह जाने पैसे जो लोग ले जाते हैं वो फिर काम नहीं करते। और मेरे प्यारे फ्रेंड जो है ना, वो कोई भी लोग अपना काम करवाना हो ना, तो मेहरबानी करके उनको पहले पैसे ना दें। अगर आप पैसे दे देंगे तो बाद में वो आपको जलील करेंगे, बहुत जलील करेंगे। क्योंकि मेरे किचन का काम इतना अच्छा हुआ था, वो हुड जो लिया ना वो बड़ा था काफ़ी, तो वो वहाँ पे फिट नहीं आ रहा था। फिर उन्होंने बोला जी आप लकड़ी वाले को बुलाएं,
تو یہ جو آپ کے دو بنے ہیں ڈبے وغیرہ یہ نکالیں تب بھی آپ کے نا ہوڈ کی فٹنگ آئے گی۔ وہ ڈبے تو جلدی سے میں نے نکلوا دیے، لیکن اب میں کچن کچھ اچھا نہیں لگ رہا، تو اب کچن اچھا نہ ہو تو پھر پکانے کا بھی دل نہیں کرتا۔ تو میں چاہتی ہوں کہ جلد سے جلد میرے کچن کا کام ٹھیک ہو جائے، پورا ہو جائے، تاکہ میں ایزیلی خوشی سے کچن میں کوکنگ کر سکوں۔ اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جگہ کا حشر نشر ہوا ہے۔ یہ والا ایک یہاں پہ بنا ہوا تھا، یہ یہاں پہ نا ایک ڈبہ سا بنا ہوا تھا، اور ہوڈ میرا تھا کافی لمبا بڑا تھا۔ تو انہوں نے بولا کہ بھئی یہ ڈبہ نکالیں تب بھی آپ کی یہ فٹنگ پوری آئے گی۔ تو ابھی یہ پیچھے دیوار بہت زیادہ عجیب لگ رہی ہے، اور میں سوچ رہی تھی کہ یہاں پہ پینٹ وغیرہ کروا لوں، لیکن ان دنوں بالکل گرمی کی وجہ سے کام کروانے کا دل ہی نہیں کر رہا میرے۔ جب میں نے گھر بنایا تھا تو تب میں نے اپنے گھر کا پینٹ سارا کروایا تھا، لیکن اب کافی جگہ نا پینٹ کروانے والی ہوئی ہے۔ تو گرمی میں سامان نکالنا اور سیٹنگ کرنا، لگا ہوا سامان اتنا نہیں فیل ہوتا، جب اس کو نکالا جائے کمرے سے تو وہ کافی گند مچ جاتا ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز دھو کے لگانی پڑتی ہے، سیٹنگ کرنی پڑتی ہے۔ تو میں ہوتی ہوں اکیلی گھر میں، تو میں بس یہی کہتی ہوں کہ بس کام ایک دن میں شروع ہو اور ایک دن میں ہی ختم ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ جب گھر میں کوئی مستری وغیرہ کو بلایا جائے، کسی کاریگر کو بلایا جائے، وہ اپنے 2-3 دن تو مست لگائے گا، وہ 2-3 دن تو وہ لگائے گا۔ تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ جب عورتیں کہیں یہ کام کروانا ہے وہ کام کروانا ہے، وہ پھر ساتھ ساتھ اور کام کھول دیتی ہیں، تو کام کافی لمبا چلا جاتا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے آج یہ گھر کیسے ہے، کیونکہ گھر اس لیے ہوں کہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا میرے گیسٹ آ رہے ہیں، ان کے لیے کچھ بنانے کی تیاری کرنی ہے میں نے، اور ساتھ پھر باہر اس ٹائم جانا بہت مشکل کام ہے۔ گاڑی میں تو ایسی لگا ہوا ہوتا ہے، باہر آپ نکلیں تو پھر آپ کو بہت زیادہ گرمی محسوس ہوتی ہے۔ اس لیے احتیاط کریں، گرمی سے بچیں، اور آپ کو جہاں بھی جانا ہو اور شام کو گھر سے نکلیں، تاکہ بنا اپنے کام بھی پورے کر لیں اور تسلی سے واپس بھی آ جائیں۔ کئی دفعہ تو ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگ گھر سے کچھ لینے کے لیے نکلتے ہیں اور چیزیں زیادہ ہوتی ہیں، کچھ چیزیں لے کے جلدی گھر واپس آ جاتے ہیں کہ باہر گرمی بہت زیادہ ہے۔ اس لیے میرے پیارے فرینڈ، ہمیشہ شام کو باہر جائیں، گرمی سے بچیں، بس میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے۔ اور آج میں اپنے دوسرے ساتھ والے روم میں ویڈیو شوٹ کر رہی ہوں، کیونکہ یہ والا جو کمرہ ہے نا دوسرے کمرے کی نسبت ٹھنڈا ہے، آپ پنکھے میں بھی گزارا کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے انسان کم سے کم جو ہے نا گرمی بھی برداشت کرے، کیونکہ کبھی کبھار انسان کو ایسی جگہ پہ جانا پڑ جاتا ہے جہاں پہ اے سی اویلیبل نہیں ہے، موسم کافی گرم ہے، تو انسان سکون سے بیٹھ تو سکے نا۔ لیکن ہم لوگوں نے اپنے آپ کو بہت بری عادتیں ڈالی ہوئی ہیں، لیکن ان عادتوں کا نقصان بھی ہوتا ہے ہمیں، لیکن پھر ہمیں بعد میں پتہ چلتا ہے۔ جی میں ابھی فری ہوئی ہوں، گیسٹ وغیرہ آئے ہوئے تھے میرے گھر میں، تو انہوں نے کھانا تو نہیں کھایا، بس انہوں نے چائے وغیرہ پی، اس کے ساتھ جو سموسے وغیرہ منگوائے بس انہوں نے وہ کھائے۔ تو کھانے کا بہت بولا میں نے، لیکن انہوں نے کھانا نہیں کھایا، وہ لوگ چلے گئے ہیں۔ تو میں نے سوچا چلیں ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، کیونکہ اب میں بھی کافی تھک گئی ہوں، اب ریسٹ کروں گی، ٹائم بھی رات کے 10 بج رہے ہیں یہاں پہ۔ تو اسی کے ساتھ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور کل ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔